कल कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, कुछ दिन पहले भी। मैंने शतूर में पठान आदमी हूँ, उर्दू भी मुझे नहीं आती, पता नहीं कहाँ पढ़ा हूँ। कहा गया है कि हम अपने हदूद समझते हैं, हमें अपने हदूद का पता है, फिर हमें कम से कम ये पूछने की इजाजत दीजिए, फिर हर डिप्टी कमिश्नर के दफ्तर में आपका आदमी क्या कर रहा है, हर कमिश्नर के दफ्तर में आपका आदमी क्या कर रहा है, इलेक्शन कमीशन में आपका आदमी क्या कर रहा है, डिवीजन की सतह पर और सूबे में ब्रिगेडियर साहब। हम ऐसे निजाम को कतई नहीं मानेंगे कि एक इदारे का ब्रिगेडियर सूबे को चलाता होगा, एक कर्नल सब डिवीजन को चलाता होगा, एक मेजर सब जिले को चलाता होगा। इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, गलत है, इसके खिलाफ उठना जहाद है। हम ये करने आए हैं, हमारा आपसे कोई झगड़ा नहीं, बिस्मिल्लाह कीजिए। बात हो रही है 9 मई की, कोसा साहब बड़े वकील हमारे दोस्त बैठे हुए, बस यही एक बुरा अमल हुआ है पाकिस्तान में। पहला मार्शल आप लोगों ने लगाया, दूसरा मार्शल लगाया, तीसरा मार्शल लगाया, फिर ज़ियाउल्लाह का मुशर्रफ का अगर दूसरा हमला इस्तेमाल किया जाए, चौथा मार्शल लगाया। इसमें आपने लोगों को क्या सजा दी? पहले मार्शल में जो आपने किया है, दूसरे मार्शल में आपने जो किया है, तीसरे मार्शल में आपने जो किया है, मुशर्रफ के बारे में जो आपने किया, 9 मई वालों से कर दीजिए। आपने एक रेजोल्यूशन के पार्लियामेंट के एक रेजोल्यूशन के जरिए पार्लियामेंट में एक रेजोल्यूशन मूव की है कि जनरल सो एंड सो उन्होंने जो मसला लगाया था, जो कुछ उनसे हुआ था, ये पार्लियामेंट उनको रिजॉल्व करती है, बस आपके गुनाह माफ हो गए। फिर ज़ियाउल्लाह के बारे में यही कहा, फिर मुशर्रफ के बारे में यही कहा, 9 मई के बारे में भी कह दीजिए पार्लियामेंट में कि ये पार्लियामेंट रिजॉल्व करती है 9 मई वालों को, अगर आपने मुसल्ला करनी है। और अगर आप ये दूसरी बात कर रहे हैं, माफिया वाली बात, बिस्मिल्लाह। आइन तोड़ने वाले को, उसका साथ देने वाले को, सस्पेंड करने वाले को, ब्रिगेड करने वाले को और उनका हाथ मजबूत करने वालों को, सबको हाई ट्रीजन का मुजरिम ठहराता है। पहले मार्शल में सारी फौज मेरे चाचा जनरल अयूब खान के साथ थी, दूसरे मार्शल में सारी फौज ज़ियाउल्लाह के साथ थी, तीसरे मार्शल में सारी फौज मुशर्रफ के साथ थी। आए टेलीविजन पे माफी मांगे, मैं 9 मई वालों से माफी कह दूंगा कि यार आप भी गुजारा कर लीजिए, आपकी मर्जी, जो आपने रास्ता चुना हम उसके लिए तैयार हैं। हमने फैसला किया है, किसी इदारे की दुश्मनी में नहीं, हमारी पार्टियों ने हमने अपने आवाम को इसकी तरबियत देनी होगी। आज से हम इस काम में लग जाएं और हम अपने कारकुनान से कहें कि जो माजी में हुआ वो तो हुआ, लेकिन आइंदा अब अगर कोई सरफराज जर्नल बढ़ता है आइन की तरफ, मार्शल लगाता है, तो हमारे कारकुनों को पार्टियों का ये हुक्म होगा कि आप सब पाकिस्तान की सड़कों पे होंगे, आप सब पाकिस्तान। बुरा लग रहा है ये बात, लाउड स्पीकर को भी बुरी लग रही है। तारिक इंसाफ हेलो जी, तारिक इंसाफ के कारकुनों को, हमारी सियासी की पार्टियों को, हजरत की पार्टी के कारकुनों को हमारा ये हुक्म होना चाहिए, जिस दिन हमारे आइन को छेड़ा गया और किसी ने ये गलती की मार्शल लगाने की, हम सबको सड़कों पे होना चाहिए। सब हाथ उठाएं, जो साथ देता है वो हाथ उठाए भाई, जो इस बात की तायद करता है वो हाथ उठाए।
علامہ صاحب نے لیڈ کرنا ہوگا, کیسر صاحب نے لیڈ کرنا, ہم آگے ہوں گے اور ہم اپنے آئین و ملک کا دفاع کریں گے. یہ ہمارا وظیفہ ہے انشاءاللہ. اس کے لیے ہم نے یہ چیز بنائی ہے. ہمیں کوئی عہدہ نہیں چاہیے, ہمیں کچھ نہیں چاہیے. عمران خان جو کچھ ہے آج وہ الیکٹڈ پارلیمنٹ کا سب سے پاپولر لیڈر ہے, سب سے پاپولر لیڈر ہے. میں نہیں سمجھتا ان باتوں کو. کوسا صاحب مجھے میری رہبری کریں. اگر آپ ان کے کیسز وڈرا نہیں کرنا چاہتے, کم سے کم پارلیمنٹ کے ایک ریزولوشن کے ذریعے اسے ضمانت پہ رہا کر دیں, ضمانت پہ رہا کر دیں. اگر خدا نہ خواستہ رہا کرنا پڑے گا, کرو نہیں انہیں کرنا پڑے گا. ریا کرو کی بات نہیں ہے, انہیں ریا کرنا پڑے گا. کرو, ہم محنت کر رہے ہیں, کرو کی بات نہیں ہے. وہ الیکٹڈ بہت سارے لوگوں کا لیڈر ہے, بس ضمانت پہ ریا کر دیں. خدا نہ خواستہ اگر عمران خان اتنا کمزور آدمی ہوا کہ وہ ضمانت کے بعد ملک سے بھاگا تو آپ لوگوں کو فائدہ ہے. ایک خطرناک آدمی سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی. اور اگر یہاں رہا شریف آدمی ہے, اس کی بیوی کو اپنے خوش شرم کرو, خدا کا خوف کرو یار. مسلمان بھی اپنے کو کہتے ہو, انسان بھی اپنے کو کہتے ہو. عدت یہ ہے, عدت وہ ہے, نکاح یہ, شرم کرو, حیا کرو. بغیرت لوگ یار, یہ بری بات ہے یار, بہت بڑی بات ہے. چھوڑو اس غریب کو. بیوی ہے, کسی کی ماں ہے, کسی کی بہن ہے, کسی کی عورت ہے, کسی کی وہ ہے, جانے دو. اس کو گھر جانا چاہتی ہے, شوہر کے پاس جانا چاہتی ہے, جیل میں بیٹھنا چاہتی ہے. روزانہ تماشے ہمارے وکلا صاحبان, ہمارے جج صاحبان بڑے بڑے جگہ پہن کے بات کر رہے ہیں. بہت بری بات, بہت بری بات. میں یہی کچھ کہنا چاہتا تھا, میں نے گڑبڑ نہیں کری. ہم نے ہمت کرنی ہے, اس ملک کو ہم نے واقعی میں ایک صحیح اسلامی جمہوریہ پاکستان بنانا ہے. اور یہ تب بنے گا جب یہاں فرد کی ظلم نہیں ہوگا, جب یہاں فرقے پہ دالادستی نہیں ہوگی, جب یہاں کسی قوم کا قوم پہ بہترین ملک بنے گا. پنجاب والے بنگلہ ڈالیں, پٹھان تھن کریں, بلوچ دمال کریں. جب ہم غریب بلوچ کیا مانگتے, یہ ثنا بھائی ہے. آپ کو بلوچ ہم جہاں ہیں, جھوٹ موٹ کی ساری آبادی اگر نکال دیں, ہماری آبادی پنجاب کے ایک ضلع کے برابر ہے. ہماری سارے وہ چمن سے لے کر گوادر تک ہماری آبادی آپ کے پنجاب کے ایک ضلع کے برابر ہے. ہمارے وسائل ملکوں سے زیادہ ہیں, لیکن عام غریب بلوچ آدمی کے پاس 3 جوڑے کپڑے کا تصور نہیں ہے. وہ کیا کرے گا پاکستان کو؟ وہ آپ سے یا پشتون آپ سے یا سرائکی آپ سے یا غریب پنجابی. میں نے لاہور میں پوچھا تھا, میں نے کہا عام غریب آدمی کی مزدوری کیا ہے؟ 1200 روپے. 1200 وہ بھی ہر روز نہیں ملتی. 1200 روپے ایک پیاری چائے. انٹر کانٹیننٹل میں اگر آپ فلانا ہوٹل میں جائیں, آپ 4 آدمی ہو تو 2000 روپے بل. 1200 روپے. شاباش ہیں باقی لوگ, مہربانی کریں, حکم کریں, کم سے کم 2000 روپیہ 2500 روپیہ روزانہ کر دیں ان کا. کسان غریب مر رہا ہے بھوکوں, مر رہا ہے بھوکوں. وہ علامہ اقبال نے بہت پہلے کہا تھا کہ جس کھیت سے دیکھاں کو میسر نہ ہو روزی, اس کھیت کے ارخوشے گندم کو جلا دو. جب غریب آدمی کافی عمرات کے در و دیوار ہلا دو. اس تاریخ میں یہ کام کرنا ہو, اور ہم نے کرنا. میں اس عمر میں جوان نہیں ہوں, لیکن میں بالکل اس رائے خیر میں انقلاب کی اس قافلے میں آپ کے ساتھ ہوں. ہم نے انقلاب وفا کرنا ہے, متحدہ انقلاب وفا کرنا ہے, اور عوام کی طاقت سے وفا کرنا ہے, اور یہ آسان ہے انشاءاللہ. خدا آپ کو عزت دے. بہت مہربانی. گاڈ بلیس یو.